सबक नंबर 16 इंसाफ। सबक नंबर 16 इंसाफ के मुसन्निफ हैं खलीलुर रहमान कमर। पहली बात, स्कूल में कई तलबा मिलजुल कर रहते थे, लेकिन उनमें कभी न कभी किसी बात पर अनबन हो जाती थी। तब इसे सुलझाने के लिए किसके पास जाते थे? अपने उस्ताद के पास। अगर यही झगड़ा स्कूल से बाहर लोगों में हो जाए तो इंसाफ के लिए वो कहाँ जाएंगे? अदालत में। पुराने जमाने में भी लड़ाई झगड़े की नौबत आ जाती, तब लोग बादशाह के पास जाया करते थे। बादशाह के दरबार में को ऐसी अदालत की हैसियत हासिल थी जहाँ फरियादी को पुरस्कारी जाती है और बादशाह इंसाफ करता था। इस ड्रामे में एक बादशाह के दरबार का मंजर पेश किया गया है। किरदार: करीमुद्दीन फरियादी, अकबर आला गवाह, अमीर आला मुजरिम, बादशाह, वजीर आजम, चंद्र दरबारी। बादशाह का दरबार। तख्त पर बादशाह सलामत बरजमान है। इनके नजदीक वजीर आजम और दोनों एतराफ दरबारी हाथ बांधकर खड़े हुए, दरवाजे पर पहरेदार निहारे संभाले हुए मुस्तैदी से पहरे दे रहे हैं। अचानक धम धम की आवाज सुनाई देती है। बादशाह चौंक कर, ये नक्कारे पर चोट क्यों लग रहा है? वजीर आजम: आलिम पना, शायद कोई फरियादी आया है। बादशाह: हाजिर किया जाए, हम इसी वक्त दरबार आलम में इसकी शिकायत सुनेंगे। वजीर आजम: जो हुक्म आलिम पना। पहरेदार से फरियादी को हाजिर किया जाए। पहरेदार फरियादी सिमत अंदर दाखिल होता है। फरियादी झुककर आदाब करता है। बादशाह: फरियादी, अपनी परेशानी को बयान करो, तुम्हारे साथ पूरा इंसाफ किया जाएगा। करीमुद्दीन: हुजूर, मैं एक गरीब आदमी हूँ, पाई जोड़कर अपनी भैंस खरीदी। मेरे पड़ोस में एक अमीर आदमी रहता है, उसके पास तो कई भैंसे हैं। कल इसने मेरी भैंस चुरा ली और मेरे घर में एक मरियल सी भैंस बांधी। बादशाह: क्या तुमने उससे शिकायत नहीं की थी? करीमुद्दीन: जी हुजूर, जब मैंने अपनी भैंस वापस मांगी तो उसने इनकार करते हुए कहा कि ये भैंस तो मेरी है। हुजूर, मैं एक गरीब आदमी हूँ, दूध बेचकर बड़ी मुश्किल से अपने घर का खर्च चलाता हूँ। कई मर्तबा इसकी मन्नत समाज कर चुका हूँ, लेकिन इसने मेरी एक ना सुनी। मजबूर होकर ने तो अवल खचरी में दावा किया, मगर कोई सुनाई ना हुई। चार यहाँ आना पड़ा। खुदा के लिए मेरी भैंस मुझे दिला दो, वरना मैं भूखे मर जाऊंगा। बादशाह: गम न करो फरियादी, अगर वो तुम्हारी भैंस होती तो तुम्हें जरूर मिलेगी। कहाँ है वो आदमी? करीमुद्दीन: हुजूर, वो भी मेरे साथ आया है, इसके साथ एक झूठा गवाह भी है। बादशाह: फौरन दोनों को हाजिर किया जाए। पहरेदार दरबार से बाहर जाते हैं, उसके साथ दो आदमी अंदर दाखिल होते हैं। बादशाह सलामत को सलाम करने के बाद हाथ बांधकर खड़े हो जाते हैं। बादशाह: तुम्हारा नाम क्या है? अमीर आला। हुजूर, मेरा नाम अमीर आला है। बादशाह: और तुम्हारा? अकबर आला। नाचीज को अकबर आला कहते हैं। बादशाह: यहाँ फरियादी, हमने तुम्हारा नाम नहीं पूछा। करीमुद्दीन: बंदे को करीमुद्दीन कहते हैं। आले जवाह। बादशाह: हाँ, तो अमीर आला करीमुद्दीन ने अपनी भैंस की चोरी का इल्जाम तुम पर लगाया है, तुमने उसे बारे में कहना चाहते हैं? अमीर आला: आलिम पना, मुझे अफसोस है कि इसने ऐसा इल्जाम मुझ पर आयद किया है। मेरे पड़ोसी जानते हैं कि मैं झूठ नहीं बोलता हूँ, मुझे चोरी करने की क्या जरूरत है? अल्लाह का दिया मेरे पास सब कुछ मौजूद है। इससे तो बेहतर था कि करीमुद्दीन मुझे से वो भैंस मांग लेता, मैं कभी इनकार न करता। हुजूर, मेरे मोहल्ले में का हर शख्स जानता है कि मेरे पास एक
ایسی بھینس ہے جو کہ دودھ دینے میں اس کا کوئی مثال نہیں۔ کریم الدین: حضور یہ سراسر جھوٹ ہے، ایسی بھینس تو میرے پاس تھی جو امیر اعلیٰ کی بھینسوں سے زیادہ دودھ دیتی تھی، یہ مجھ سے ایسے چھیننا چاہتا ہے، آخر میری بھینس چرا کر اس نے اپنے تھان پر باندھ لی ہے۔ بادشاہ: کریم الدین یہ بتاؤ، جب تمہاری بھینس چوری ہوئی تھی اس وقت تم کہاں تھے؟ کریم الدین: حضور یہ رات کا واقعہ تھا، میں دن بھر کام کرتا ہوا سو رہا تھا، صبح جب بھینس کو چارہ ڈالنے کے لیے باڑے میں گیا تو اسے غائب پایا۔ بادشاہ: تمہارے پاس اس کا کوئی ثبوت ہے کہ وہ بھینس واقعی تمہاری تھی؟ کریم الدین: نہیں حضور، میرے پاس اس کا کوئی ثبوت نہیں، میں غریب آدمی ہوں، کوئی میرا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں۔ بادشاہ: نہ ہو تم اکبر اعلیٰ، تم کریم الدین کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہو؟ اکبر اعلیٰ: حضور والا، میں ان کا پڑوسی ہوں، میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ ان کے آنگن میں بندھی ہوئی بھینس ان کی ہی ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک امیر آدمی کی بھینس کم دودھ دے اور غریب آدمی جس کے پاس چارے کے پیسے بھی مشکل سے جمع ہوتے ہیں اس کی بھینس زیادہ دودھ دیتی ہے؟ من گھڑت کہانیاں بنا کر دوسروں کا حق چھیننا کریم الدین کی پرانی عادت ہے۔ بادشاہ: تمہیں کیسے معلوم ہے کہ کریم الدین من گھڑت کہانیاں بنا کر دوسروں کا حق چھینتا ہے؟ اکبر اعلیٰ: حضور، 1 ماہ قبل اس نے میری بکری پر بھی قبضہ کرنے کا نام کوشش کی تھی۔ کریم الدین بلند آواز میں: حضور، گواہ جھوٹ بول رہا ہے، اسے تو میری پڑوسی میں آ جائے ہوئے مشکل سے 15 دن ہوئے ہوں گے۔ اکبر اعلیٰ: عالم پناہ، جھوٹ میں نہیں یہ بول رہا ہے، میں 15 برس سے وہاں رہتا ہوں۔ کریم الدین: یہ سراسر جھوٹ زادی اور ظلم ہے۔ بادشاہ کچھ سوچتے ہوئے: معاملہ کافی پیچیدہ ہے، اس کا حل ڈھونڈنے کے لیے یقیناً ہمیں کچھ وقت درکار ہے۔ وزیر اعظم، اس مقدمے کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ وزیر اعظم: حضور، دونوں فریقوں کی بات سن کر مجھے کریم الدین پر شبہ ہو رہا ہے۔ بادشاہ حیرت سے: وہ کیسے؟ وزیر اعظم: جیسا کہ کریم الدین نے کہا تھا کہ اس کے ساتھ دینے والا کوئی تیار نہیں ہے، میرے شبہ کی بنیاد یہی ہے، اس سے پوچھو کہ کیسے جائے گا اور کیوں؟ کریم الدین: حضور، میں ایک غریب آدمی ہوں، اس لیے کوئی بھی میرا ساتھ دینے کے لیے نہیں تیار ہے۔ گاؤں کے اکثر لوگ امیر اعلیٰ کے قرض دار بھی ہیں، وہ امیر آدمی ہیں، سب اس کے خلاف گواہی دینے سے اکراتے ہیں۔ بادشاہ: اچھا کریم الدین، تم تھوڑی دیر کے لیے باہر جاؤ۔ کریم الدین: جو حکم سرکار۔ کریم الدین دروازے سے باہر نکل گیا۔ بادشاہ: امیر اعلیٰ، تم کہتے ہو کہ تم نے وہ بھینس سال بھر پہلے خریدی ہے، بتاؤ تم نے کتنے میں خریدا تھا اسے؟ امیر اعلیٰ: 10,000 روپے میں عالم پناہ۔ بادشاہ: تم دونوں کے یہاں آنے سے پہلے کریم الدین نے ہمیں بتایا کہ بھینس کی ایک ٹانگ پر زخم کا نشان ہے، تم بتا سکتے ہو یہ زخم کس ٹانگ پر ہے؟ امیر اعلیٰ گھبراتے ہوئے: جی ہاں عالم پناہ، اس کی انگلی دائیں ٹانگ پر واقعی ایک زخم کا نشان ہے۔ بادشاہ: یہ خوب، کریم الدین نے یہ بھی بتایا ہے کہ اس کے دم پر کتے کے دانتوں کے نشان ہیں، کیا واقعی؟ امیر اعلیٰ: جی ہاں حضور، ایک دفعہ میرے پالتو کتے نے اسے کاٹ لیا تھا۔
बादशाह बुलंद आवाज से फरियादी करीमुद्दीन को हाजिर किया जाए। पहरेदार करीमुद्दीन हाजिर हो। करीमुद्दीन अंदर दाखिल हुए। बादशाह करीमुद्दीन, क्या भैंस की टांग पर कोई जख्म है? करीमुद्दीन, जी नहीं आलिम पना, मैं उसकी बड़ी हिफाजत करता था। बादशाह, क्या उसकी दुम पर कुत्ते के दांतों के निशान भी हैं? करीमुद्दीन, जी नहीं हुजूर, कोई निशान नहीं है। बादशाह खुश होकर, तुम आखिर हमने मुजरिम को पकड़ ही लिया। अकबर आला और अमीर आला डर जाते हैं। अमीर आला, तुम्हारा झूठ खुल गया है। अमीर आला और अकबर आला सर झुकाए खामोश खड़े रहते हैं। बादशाह, भैंस की दुम पर कुत्ते के दांतों के निशान एक मनगढ़ंत कहानी थी। तुमसे सच उगलवाने के लिए हमने ये तरीका इख्तियार करना पड़ा। बड़ी शर्म की बात है कि इतने खुशहाल होने के बावजूद तुमने एक गरीब आदमी पर जुल्म किया। हमारा हुक्म है कि अमीर आला के साथ इसके झूठे गवाह को भी कैद खाने में डाला जाए और करीमुद्दीन को उसकी भैंस के अलावा शाही खजाने से कुछ रकम दी जाए। पर्दा आहिस्ता आहिस्ता गिर जाता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।